Good morning, everyone. Welcome back to the online study of Max Divine Educational Hub. I hope you are all fine. This is Ruma, your Urdu teacher. Your Urdu class has been started. बच्चों, हमारे एफ ए फर्स्ट कंप्लीट हो चुके हैं। एफ ए फर्स्ट कंप्लीट होने के बाद अब हम एस ए फर्स्ट का सिलेबस स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो एस ए फर्स्ट में सबसे पहले आज हम सबक नंबर 4 चांद बीबी को पढ़ेंगे। ठीक है, तो आइए हम अपने इस सबक को शुरू करते हैं। बहादुरी में सिर्फ मर्द ही नहीं, बहुत सी औरतें भी ऐसी हुई हैं जिन्होंने इस मैदान में बहुत शोहरत हासिल की है और रहती दुनिया तक उनका नाम ज़िंदा रहेगा। हिंदुस्तान में भी बहुत सी औरतों ने ये मर्तबा हासिल किया है। ऐसी ही औरतों में एक नाम है चांद बीबी का। हमारे मुल्क का बच्चा बच्चा चांद बीबी को उनकी बहादुरी की वजह से जानता है। चांद बीबी को बचपन ही से बहादुर लड़कों की तरह तालीम व तरबियत दी गई, जिससे वो घुड़सवारी, तीर अंदाज़ी, तलवार और बंदूक चलाने में माहिर हो गईं। वो जब बड़ी हुईं तो उनकी बहादुरी और समझदारी की शोहरत दूर दूर तक फैल गई। चांद बीबी की शादी बेजापुर के बादशाह अली आदिल शाह से हुई। अली आदिल शाह बहुत समझदार, बहादुर और रहमदिल इंसान था। चांद बीबी रियासत के कामों और मुकदमों में अली आदिल शाह की मदद करती थीं। ज़रूरत पड़ने पर फ़ौजी लिबास पहनकर और घोड़े पर सवार होकर जंग के मैदान में भी पहुंच जाती थीं और अपनी फ़ौज की कमान संभाल कर उसका हौसला बढ़ाती। अली आदिल शाह की कोई औलाद ना थी। चांद बीबी के मशवरे से उन्होंने अपने भतीजे इब्राहिम आदिल शाह को अपना वली अहद बना लिया। वली अहद किसे कहते हैं? यानी राजा का उत्तराधिकारी बना लिया था। ठीक है बच्चों, समझ आ रहा है आपको अच्छे से? हम किसके बारे में पढ़ रहे हैं? चांद बीबी के बारे में। चांद बीबी जो थी वो बहुत ज़्यादा बहादुर थी और समझदार भी थी। उन्हें बचपन से ही ये तालीम दी गई थी कि वो घुड़सवारी और तीर अंदाज़ी, तलवार और बंदूक चलाने में माहिर हो गई थी। ठीक है, इस वजह से उनकी जो ये समझदारी और बहादुरी थी उसकी शोहरत दूर दूर तक फैल गई थी। ठीक है, और चांद बीबी की जो शादी हुई थी वो बेजापुर के बादशाह अली आदिल शाह से हुई थी। ठीक है, अली आदिल शाह जो थे बहुत ज़्यादा समझदार थे, बहादुर थे और रहमदिल इंसान भी थे। ठीक है, अली आदिल शाह की कोई औलाद नहीं थी। चांद बीबी के मशवरे से उन्होंने अपने भतीजे इब्राहिम आदिल शाह को अपना वली अहद बना लिया। ठीक है, अली आदिल शाह का अचानक से इंतकाल हो गया। अली आदिल शाह का अचानक से इंतकाल हो गया। अली आदिल शाह कौन थे बच्चों? चांद बीबी के शौहर। ठीक है, इब्राहिम आदिल शाह को बेजापुर का हुक्मरान बना दिया गया। चांद बीबी बेजापुर के हुकूमत का सारा काम इब्राहिम आदिल शाह को सौंप कर अपने वालिद की रियासत अहमदनगर आ गईं। अहमदनगर आते ही चांद बीबी को अकबर जैसे ताकतवर बादशाह की फ़ौज का मुकाबला करना पड़ा। किसकी फ़ौज का मुकाबला करना पड़ा उन्हें? अकबर। ठीक है, अकबर जैसे ताकतवर बादशाह की फ़ौज का मुकाबला करना पड़ा। ठीक है, मुग़लों के हमले से पहले ही चांद बीबी ने अहमदनगर के बचाव का सारा इंतज़ाम कर लिया था। मुग़लों ने अहमदनगर के किले को चारों तरफ से घेर लिया और किले में दाखिल होने के लिए पूरी ताकत लगा दी, मगर चांद बीबी ने उनकी सारी कोशिश नाकाम कर दिया। जब मुग़लों ने देखा कि अहमदनगर का किला फ़तह करना मुमकिन नहीं, तो उन्होंने किले की दीवार को बारूद से उड़ाने का इरादा कर लिया। बच्चों, जब मुग़लों ने देखा कि अहमदनगर का किला फ़तह करना मुमकिन नहीं है, तो उन्होंने किले की दीवार को बारूद से उड़ाने का इरादा कर लिया था। ठीक है, चांद बीबी ने रातों रात मेहनत करके सुरंगों में रखी हुई बारूद निकलवा दी। हाँ,
ایک سرنگ کا پتہ نہ چل سکا۔ ایک زبردست ایک دھماکہ ہوا اور قلعے کی دیوار کا ایک حصہ گر گیا۔ چاند بی بی کے سپاہیوں کی ہمت جواب دے گئی اور وہ جنگ سے بھاگنے لگے۔ بچوں جب لڑائی ہوتی گئی، ٹھیک ہے، تو چاند بی بی کے جتنے بھی سپاہی تھے انہوں نے ہار ماننی شروع کر دی اور وہ جنگ سے بھاگنے لگے تھے۔ تب چاند بی بی چہرے پر نقاب ڈالے، ہاتھ میں تلوار لیے، ننگے پاؤں قلعے کی ٹوٹی ہوئی دیوار پر شیر کی طرح جا کھڑی ہوئیں اور اپنے سپاہیوں کی ہمت باندھی۔ وہ کہاں جا کر کھڑی ہو گئی بچوں؟ قلعے کی ٹوٹی ہوئی دیوار پر شیر کی طرح جا کر کھڑی ہو گئی اور اپنے سپاہی یعنی جو ان کے سپاہی تھے جو جنگ سے بھاگنے لگے تھے ان کی ہمت باندھنے لگی اور کہنے لگی، ان کی اپنے سپاہیوں کی وہ ہمت باندھی اور غیرت دلائی کہ دشمنوں کو پیٹھ دکھانے سے تو بہتر ہے کہ ہم اپنے وطن کے لیے لڑتے لڑتے جان دے دیں۔ وہ کیا کہنے لگی تھی کہ پیٹھ دکھانے سے تو بہتر ہے کہ ہم اپنے وطن اپنے ملک کے لیے لڑتے لڑتے جان دے دیں، یعنی قربان ہو جائیں۔ چاند بی بی کی یہ ہمت اور بہادری دیکھ کر ان کے بھاگتے ہوئے سپاہی واپس لوٹ آئے اور جی جان سے مغلوں کی فوج پر ٹوٹ پڑے۔ مغلوں نے ہزارہا کوششیں کیں لیکن قلعے پر شیر کی طرح کھڑی ہوئی چاند بی بی کے سامنے مغلوں کی ایک نہ چلی اور انہیں پیچھے ہٹنا پڑا۔ بچوں جو ان میں جنگ ہو رہی تھی مغلوں میں اور چاند بی بی میں، تو مغلوں نے بہت ساری کوششیں کی کہ ان کو ہرا دیں لیکن چاند بی بی کے سامنے مغلوں کی ایک نہ چلی اور انہیں پیچھے ہٹنا پڑا۔ مغل فوج جو کہ خود ہی ایک بہادر فوج تھی، ایک جانباز اور ہوشیار عورت کی ہمت اور حوصلہ دیکھ کر حیران رہ گئی اور بے بس ہو کر اکبر کی فوج کو چاند بی بی سے صلح کرنی پڑی۔ بچوں جو مغل فوج تو خود ہی ایک بہادر فوج تھی، ٹھیک ہے، اور لیکن وہ ایسی عورت ہوشیار عورت کی ہمت دیکھ کر حوصلہ دیکھ کر وہ فوج بھی حیران رہ گئی اور بے بس ہو کر اکبر کی فوج کو چاند بی بی سے صلح کرنی پڑی، یعنی سمجھوتا کرنا پڑا۔ چاند بی بی کو ان کی بہادری پر چاند سلطان کا خطاب بھی دیا۔ ان کی بہادری کی وجہ سے انہیں کون سا خطاب ملا بچوں؟ چاند سلطان کا، ٹھیک ہے۔ پیارے طالب علموں، ایسی بہادر، سمجھدار اور ہوشیار تھیں چاند بی بی۔ بچوں آپ کو سمجھ آیا کہ چاند بی بی کیسی تھیں؟ بہادر، سمجھدار اور ایسی ہوشیار تھیں۔ ہمارے ملک کی تاریخ ہی ایسی عورتوں سے بھری پڑی ہے جن کا نام ہمیشہ عزت سے لیا جاتا رہے گا۔ بچوں ہمارے ملک، ہمارے ہندوستان کی تاریخ میں ایسی عورتوں سے بھری پڑی ہے جن کا نام ہمیشہ عزت سے لیا جاتا رہے گا، ٹھیک ہے۔ تو اسی طرح بچوں آج ہمارا یہ سبق یہیں پورا ہو جاتا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو اچھے سے سمجھ آیا ہوگا۔ انشاءاللہ اگلی کلاس میں ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔